अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम गोया और मैं हूं अरसलान खालिद। इस वक्त पाकिस्तान और भारत के दरमियान जो कशीदगी है वो बदस्तूर जारी है और अगर आज की ताज़ा तरीन सूरत हाल की बात करें तो जो खबरें ISPR के जरिए हम तक पहुंच रही हैं उसके मुताबिक रात भी भारत की जानिब से बिला इश्तियाल फायरिंग की गई। पाकिस्तान ने भरपूर इसका जवाब दिया। किसी किस्म की कोई हलाकत की इत्तला अब तक मौसूल नहीं हुई दोनों जानिब से। इससे पहले जो LOC पर फायरिंग होती रही और एक भारतीय फौजी भी इस वक्त पाकिस्तान के कब्जे में है और कुछ उसके बयानात भी किसी तरह से सामने आ रहे हैं कि उन्हें यह कहा गया था कि उन्होंने कुछ पाकिस्तान की चेक पोस्ट पर कब्जा करना है, लेकिन 8 से 10 लाशें गिरने के बाद जो भारतीय फौज के मुख्तलिफ भारतीय फौजी हैं वो बॉर्डर की जानिब वापस भागे और एक फौजी इस वक्त पाकिस्तान की तहवील में है और उसको छुड़ाने के लिए भारत बड़ी कोशिश कर रहा है। जब हम सेक्रेटरी जनरल अक़वाम मुत्तहिदा बान की मून की बात करते हैं तो उनके जो बयानात हैं वो पाकिस्तान की सपोर्ट में। इस वक्त आलमी बिरादरी पाकिस्तान के केस का दिफा कर रही है, लेकिन भारत का जो जंगी जुनून है वो बदस्तूर कायम है और ये बयानात दिए जा रहे हैं कि वो मजीद स्ट्राइक्स करेंगे, LOC को गर्म रखेंगे। और एक स्ट्रैटेजिक स्ट्राइक की बात की गई जिस पर काफी मजाक उड़ाया गया। शायद भारत वाकिफ नहीं है इस बात से कि स्ट्रैटेजिक स्ट्राइक्स क्या होती हैं और कैसे की जाती हैं। उसका नुकसान भी अल्टीमेटली भारत को खुद हुआ है। लेकिन जहां पर बात की जाती है कि किस तरह का दिफा पाकिस्तान का इस वक्त मौजूद है, किस हद तक पाकिस्तान दिफा कर सकता है और क्या भारत ये गलती करेगा कि वो किसी किस्म की जंग की सूरत पैदा करे। काफी हद तक कशीदगी तो पैदा कर दी है, लेकिन क्या अमली तौर पर जंग की सूरत हाल पैदा कर सकेगा, ये वो हम नुकते हैं जिन पर आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे। साथ साथ जो इस वक्त मुल्क का सियासी मंजरनामा है और साइमल्टेनियसली दोनों चीजें साथ साथ चल रही हैं। कल खान साहब का जो एक बहुत अहम मार्च था उसको भी काफी हद तक कहा जा रहा था कि शायद वो अपनी अहमियत उस हद तक खो चुका है जितनी होनी थी LOC के वाकयात के बाद। लेकिन जो ऐलानात किए और अब जो आइंदा आने वाले 1-2 महीने हैं वो किस हद तक अहमियत के हामिल हैं सियासी मंजरनामे पर, इस हवाले से भी बात करेंगे। और एक तवील अरसे के बाद आज ये नशिस्त दोबारा से रखी है हमने। जनाब ज़ैद हामिद साहब के साथ दिफाई तज्जिया कार हैं, इनके तज्जिया आप सुनते रहते हैं। सर बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। सबसे पहले सर, कमिंग टुवर्ड्स LOC और लाइन ऑफ कंट्रोल की जब हम बात करते हैं, कशीदगी जारी है, टैंक्स वहां से हमने सुना है मूव कर दिए गए हैं, पाकिस्तान ने भरपूर तैयारी रखी हुई। भारत कभी गलती करेगा कि वो अमली तौर पर किसी जंग में कूद पड़े? देखो अरसलान, इस वक्त स्टेटस ये है कि दोनों तरफ से फौजें मोबिलाइज हो चुकी हैं। इंडिया ने ईस्टर्न पंजाब में अपने सारे देहात खाली करा लिए हैं, उन्होंने अपनी आर्टिलरी आगे मूव कर दी है, अपने एयरक्राफ्ट वो फॉरवर्ड बेसिस पर लेकर आ गए हैं। लाइन ऑफ कंट्रोल पे बैटल्स शुरू हो चुकी हैं, ऑलमोस्ट हर रोज हो रही है। ISPR इतना रिपोर्ट नहीं कर रहा, छोटी छोटी क्लासेस हर पूरे लाइन ऑफ कंट्रोल पर हो रही है। और इंडियन एयरफोर्स और पाकिस्तान एयरफोर्स इस वक्त भी जब हम बात कर रहे हैं तो आपको इस्लामाबाद की हवाओं में हमारे फाइटर जेट्स उड़ते हुए सुनाई दे रहे हैं जी। हर बात रिपोर्ट नहीं की जा रही क्योंकि पैनिक नहीं क्रिएट करना चाहते, लेकिन हमें हर लम्हे की इनपुट आ रही है। एयरफोर्स की तरफ से भी हमारे फ्रंट लाइन पर जो ट्रुप्स हैं जो हमारे साथ राब्ते में, इंफॉर्मेशन मुझ तक पहुंच रही है। इस वक्त भी दोनों तरफ से एवॉक्स हवा में है, जो अर्ली वार्निंग एयरबॉर्न सिस्टम है इंडिया के भी और हमारे भी एयरबॉर्न, और कांस्टेंट एयर पेट्रोल वो भी कर रहे हैं और हम भी कर रहे हैं। और लाइन ऑफ कंट्रोल और पाकिस्तानी इंटरनेशनल बॉर्डर के साथ साथ पैरेलल फ्लाइंग दोनों एयर फोर्सेस कर रही हैं। और हमारे जितने भी इस वक्त इंटरसेप्टर एयरक्राफ्ट हैं उन पर मिसाइल्स लोडेड हैं। सो एनीथिंग कैन हैपन एनी मोमेंट, यानी एज फार एज दी मेजर कॉन्फ्रंटेशन इज कंसर्न। इंडिया ने जो खतरनाक काम किया है, इन्होंने कत्ल किया नहीं है, कत्ल क्लेम कर लिया है। इन्होंने कहा है कि हमने सर्जिकल स्ट्राइक की है पाकिस्तान के अंदर। ठीक है जी। और ये क्लेम करने का मतलब है कि आपने अब दुनिया को बता दिया है कि हमें जुर्म कर चुके हैं, पाकिस्तान पर हमला कर चुके हैं, और हमें पता है कि मस्खरे हैं, मजाक कर रहे हैं, बकवास कर रहे हैं, लेकिन नाउ वी हैव अ क्लेम कि हम चाहें तो श्रीनगर में जाके इनके GOC को अगवा करके भी ला सकते हैं, तो हम भी सर्जिकल स्ट्राइक करें ना फिर जाके, एंड वी कैन हिट देम एनीवेयर वी वांट। अब ये भौंक नहीं सकते कि जी हमने पाकिस्तान ने ऐसी हम पर कर दिया, हम तो अमन चाहते थे। तुम तो क्लेम कर चुके हो एक ऐसा जुर्म जो तुमने किया ही नहीं है, और अब ये तुम्हारे गले पड़ जाएगा। सो द फैक्ट ऑफ द मैटर इज कि जहां तक नरेंद्र मोदी का ताल्लुक है, देखो कोई काम, हिटलर जब आ रहा था 1933 में, 34 में जर्मनी जब उसने पावर ली, तो हर आदमी जो हिटलर को जानता था वो ये जानता था कि अब आने वाले वक्तों में पूरे यूरोप पे जंग के बादल आएंगे, पूरा यूरोप जलाया जाएगा। एक फैशिस्ट आइडियोलॉजी थी। और जो लोग हमें पुराना सुनते हैं, नरेंद्र मोदी के इलेक्शन में आने से भी साल पहले हमने ये कह दिया था कि एक दरिंदा, एक फैशिस्ट, एक जायनिस्ट पावर में आ रहा है, पूरी स्कीम बन चुकी है, ही इज कमिंग टू पावर, और इसकी रिक्वायरमेंट है। पिछले 90 साल से RSS जब से बनी है, इनकी ख्वाहिश है कि इन्होंने महाभारत, अखंड भारत बनाना है, पाकिस्तान
کا وجود ان کے لیے اس لیے ناقابل برداشت ہے کہ ہم نے ان کی بھارت ماتا کو کاٹ کے 3 حصوں میں تقسیم کیا تھا، مشرقی پاکستان، مغربی پاکستان. یہ تو مہا بھارت بنا رہے تھے، اس کو بھی توڑ کے چھوٹا کر دیا. تو اس کی ریکوائرمنٹ تھی، اس کی مجبوری ہے. یہ ڈاکٹرن یہ اتنے اعلان کر کے آیا تھا پاور میں کہ میں نے پاکستان سے جنگ کرنی ہے، لہذا اس پہ ہمیں حیرانی نہیں ہے. اچھا، میں اسٹریٹجک اسٹرائکس کی ہم بات کرتے ہیں، سرجیکل اسٹرائکس کی جہاں ہم بات کرتے ہیں، یہ کیا اتنے احمق ہیں بھارتی فوج اس وقت، اتنی نہ سمجھ ہے کہ کلیم کر دیا معلوم نہیں ہے؟ واٹ کین بی دا ریزن بیہائنڈ اٹ؟ یہ نہیں سمجھ پا رہا ہوں میں. وہی بات ہم کر رہے ہیں کہ دیکھیے جہاں تک اس کی آئیڈیالوجی کا تعلق ہے، جنگ تو اس نے کرنی تھی پاکستان کے خلاف. اب بات ٹائمنگ کی ہے، آج کیوں، اب کیوں، دیٹ از کریٹیکل. 2-3 امپورٹنٹ ایلیمنٹس اس وقت پاکستان کے اندر ہو رہے ہیں. دیکھیے پاکستان کے اندر یہ ایک 5th جنریشن وار، اجیت کمار ڈول اپنے منہ سے کہہ چکا ہے، وہ اس کو 4th جنریشن وار کہتا ہے، لیکن وہ پروگریس کر کے 5th پہ جا چکی. ان کی جو 4th اور 5th جنریشن وار ہمارے خلاف تھی، جو انہوں نے پہلے ٹی ٹی پی کے ذریعے، بی ایل اے کے ذریعے اور ایم کیو ایم کے ذریعے ہمارے خلاف لانچ کی تھی. اب دیکھیں کراچی میں روزانہ 10-15 لاشیں گرتی تھیں، بلوچستان میں آگ لگی ہوئی تھی، ٹی ٹی پی پورے پاکستان کو جلا رہی تھی. جب پاکستان نے خاص طور پر جنرل راحیل کے آنے کے بعد 2013 کے بعد ہم نے جو ان کو کچلنا شروع کیا ہے، تمام اسٹریٹجک پراکسی ایسیٹس جو رو نے اور اجیت کمار ڈول نے بنائے تھے، اللہ کے فضل سے ان کی ہم نے گردن بھی ماری ہے، کمر بھی توڑی ہے، کچل کے رکھ دیا. ایم کیو ایم کا اشر آپ دیکھ رہے ہیں کیا ہوا، اور باقیوں کا بھی انشاءاللہ. ٹی ٹی پی اور بی ایل اے تو ماشاءاللہ پہلے ہی اللہ کے فضل سے اس وقت صرف چھوٹے موٹے دھماکے کر سکتے ہیں، آئی ڈی لگا سکتے ہیں، لیکن دیر اسٹریٹجک کیپیسٹی ہے، پاور ٹو ڈسٹیبلائز پاکستان، اللہ کے فضل سے فارغ ہو گئے. لیکن اس وقت جو ٹائمنگ ہے کہ جنرل راحیل کی ریٹائرمنٹ کا وقت قریب آ رہا ہے، نواز شریف کی حکومت کرائسس میں ہے بیکاز آف پولیٹیکل پروسیس. پاناما نے بیڑا غرق نواز شریف کا کر دیا جی، اور ایان علی، یہ ڈاکٹر عاصم، پیپلز پارٹی اس وقت بھی بذات خود وہ بھی کرائسس میں ہے. صرف ایم کیو ایم کرائسس میں نہیں ہے، پیپلز پارٹی کرائسس میں. زرداری کا آپ کو یاد ہوگا کہ وہ ملک کے اندر ہی نہیں آ رہا، ہی از ناٹ کمنگ انٹو دی کنٹری. وہ اس خوفزدہ یہ ہے کہ مجھے بھی گرفتار کر لیا جائے گا. تو ساری ایم کیو ایم پاکستان زندہ باد کے نعرے لگا لی. وہ لطیفہ بنا ہوا ہے کہ رات ان کے دروازے پہ دستک ہوتی ہے تو اندر سے پاکستان زندہ باد کے نعرے لگانا شروع کر دیتے ہیں. واٹ از ہیپننگ ٹو دیم؟ یہ دہشت ہے فوج کی، اور یہ فوج کی جنرل راحیل کی وجہ سے دہشت ہے. پاکستان کو اپنے پچھلے 25-30 سال میں جو سب سے قابل محب وطن ایک ایسا سپہ سالار کہ جس کے سائے میں قوم ذرا اپنے آپ کو محفوظ کا تصور کر رہی ہے، اس کی ریٹائرمنٹ کا وقت اپیرنٹلی قریب آ رہا ہے. کوئی وجہ تو ہے نا کہ زرداری نے دسمبر کی سیٹ بک کرائی ہے. لیکن ایک بات میں یہاں پر تو یہ وہ ٹائمنگ تھا کہ اس موقع پہ کہ جب ان کا خیال ہے کہ راحیل اب جانے کی باری کر رہا ہے، نواز شریف گھیرے میں آ چکا ہے، عمران خان کے پروٹیسٹ شدت اختیار کر رہے ہیں، اس صورتحال میں مودی کا پاکستان کی سرحدوں پر حملہ کرنا. یہ سر بات بہت کی جا رہی ہے، یہ تھیوری بہت پیش کی جا رہی ہے. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اتنی جو کاسٹ آتی ہے جب آپ اپنی پوری کی پوری فوج کو بارڈرز کی طرف موو کرتے ہیں، جب فائٹر جیٹس آپ ہوا میں اڑا رہے ہوتے ہیں، جب جنگ کی صورتحال پیدا ہوتی ہے اور آپ فیول ریزرو کرنا شروع کر دیتے ہیں، آپ سرجیکل سٹرائک کا دعویٰ کرتے ہیں اور آپ کی اکانومی اس دن، آپ کی سٹاک مارکیٹ کریش کر جاتی ہے. یہ تمام تر رسک کیا بھارت یا بھارت کا وزیر اعظم، پاکستان کے ایک وزیر اعظم یا ایک حکومت کو بچانے کے لیے اپنے ملک پہ لے رہا ہوگا سر؟ یہ پاکستان کا وزیر اعظم جب سے یہ آیا ہے، پاکستان دنیا میں فورن ایکسچینج انڈیا کو پرووائڈ کرنے والا چوتھا بڑا ملک بن گیا ہے. پچھلے 3 سال میں ہم نے $14 ارب پاکستان سے انڈیا بھیجے، جو اس سے پہلے پاکستان کی تاریخ میں کبھی $1 نہیں بھیجا گیا. تو پاکستان تو انڈیا کیا کر رہا ہے، مودی اس وقت کیا کر رہا ہے کہ اپنے ملک کو جو سب سے بڑا فورن ایکسچینج بھیجنے والا ایشین ملک ہے، جو حکومت ہے، اس حکومت کو بچانے کے لیے کر رہا ہے. اس کی جو کریش کر جائے اسٹاک مارکیٹ، چھوٹا موٹا ہنگامہ، جو خرچے اس کے ہوں، یہ ساری وہ کاسٹ ہے جو وہ بیئر کر سکتا ہے. جنرل راحیل اور پاکستان آرمی ان کی راہ کی آخری رکاوٹ ہیں، اور ہر صورت میں، ہر قیمت پر وہ پاکستان آرمی پر حملے بھی کریں گے، جنگ مسلط کریں گے. یہ اے پی ایس اس وقت ہوا تھا، ٹائمنگز دیکھیے امپورٹنٹ ہوتے ہیں، جب دھرنا 70 دن کا ہو چکا تھا، نواز شریف گھیرے میں تھا، بری طرح پریشان تھا، اس وقت اے پی ایس ٹی ٹی پی کے ذریعے کروایا گیا، اور اس کے بعد ود ان منٹس دھرنا بھی ختم ہو گیا. دھرنا تو سر اس وقت تک اپنی اہمیت ویسی ہو چکا تھا. جب رائیونٹ مارچ کی باری آئی، جب رائیونٹ پہ حملے کی بات آئی، لائن آف کنٹرول پہ کانفرنٹیشن. یہ پیٹرن ایک سسٹمیٹک ہے، یہ کوئی ایک دفعہ کا واقعہ نہیں ہے. مجھے سر اس وقت دفاعی اعتبار سے میں جاننا چاہوں گا، چونکہ لوگ، عام آدمی اس وقت سوال کر رہا ہے جب ٹیلی ویژن سکرینز پر دیکھتے ہیں کہ یہ کس حد تک معاملہ شدت اختیار کر گیا ہے، اور یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ موٹر وے پر جس طرح فائٹر جیٹس اتارے جا رہے ہیں اور مشقیں ہو رہی ہیں، تو پاکستان کا دفاع کس حد تک مضبوط ہے اس وقت؟ بنیادی سوال یہ، اگر کوئی ایسی صورتحال، غیر معمولی صورتحال پیدا، جہاں تک کنونشنل وار کا تعلق ہے، انڈیا سے جنگ کا تعلق ہے، تو اللہ کے فضل سے ہم پاکستان اپنی تاریخ میں کبھی اتنے مضبوط نہیں تھے، اتنے بیٹل ہارڈنڈ، اتنے ویل ٹرینڈ، اتنے موٹیویٹڈ نہیں تھے جتنے آج ہیں. انڈیا کے تو دانت توڑ دیے جائیں گے، مطلب وہ اٹیمپٹ بھی اگر کرے گا
11-15 साल हमारी पाकिस्तान आर्मी जो लो इंटेंसिटी कॉन्फ्लिक्ट और एसिमेट्रिक वॉरफेयर और डिसेंट्रलाइज वॉरफेयर में करने के बाद जो इस वक्त अर्बन वॉर के बाद जो बैटल हार्डन्ड है, हमारा एक एक सिपाही इस वक्त हजारों पे भारी है इंडियन फौज के। इंडियन आर्मी का आपने देखा है कि 50,000 से ज्यादा पूरे कोर के लेवल की अफराद उन्होंने छुट्टियों की दरखास्तें दे दी हैं। अब जो वीडियो सामने आ रही है, इंडियन ऑफिसर्स चीख रहे हैं, चिल्ला रहे हैं, रो रहे हैं, लाशें पड़ी हुई है, हमें इवैक्यूएट करने वाला नहीं है, निकालने वाला, डिमोरलाइज्ड आर्मी जिसने जंग देखी नहीं। इन लोगों का हाल इसराइली आर्मी की तरह है। तो फलस्तीन के पत्थर फेंकने वाले बच्चों पे तो ये शेर होते हैं, लेकिन जब सामने से कोई रियल आर्मी आती है तो फिर इनकी नानी मारी जाती है। तो यही इनके साथ हो रहा है इस वक्त। इंडियन आर्मी, मैं आपको कंफर्म बता रहा हूं, लाइन ऑफ कंट्रोल पे इतने मोर्चे हैं जहां पे उन्होंने व्हाइट फ्लैग उठाए हुए हैं कि यार हमसे नहीं लड़ो, हमारा कोई ताल्लुक वास्ता नहीं, प्लीज डोंट फायर ऑन अस। हमारे स्नाइपर्स बैठे हुए हैं, वी आर टेकिंग दम आउट लाइक वाइल्ड बोर, सुअर की तरह शिकार कर रहे हैं हम इनका। और हर बात रिपोर्ट नहीं हो रही है, लाशें उठाने नहीं आ रहे, हो ये रहा है कि हम कुत्तों पर गोलियां मार रहे हैं कि कुत्ते आके इनकी लाशें ना खा जाएं, इतनी बेइज्जती इनकी हो रही है सारी। यानी इस वक्त इनका ये हाल है, इस वक्त लाइन ऑफ कंट्रोल पे इनका बहुत बुरा हाल है। सर ये जो एक फौजी जो इस वक्त पाकिस्तान की तहवील में है, ये इसके बारे में इस वक्त भारत बड़े बयान दे रहा है, ये बात की जा रही है कि हम उसको पाकिस्तान से आजाद करवाएंगे, वापस लेके आएंगे। ये काबू किस तरह आया और अब क्या पाकिस्तान को इसके साथ क्या बर्ताव करना चाहिए, क्या इसके पीछे क्या हकीकत है? देखिए बात ये, जैसे हमने कहा ना आपसे कि जब इन्होंने रेड किए पहले हमारी पोस्टों के ऊपर, हमने फिर जवाबी रेड किया, हमने जवाबी अटैक किया है, और ये पोस्टें छोड़ छोड़ कर भागे। बेसरो सामानी जिसका मुंह जिस तरफ उठा, तो ये बेवकूफ भाग के हमारी तरफ ही आया, हमने लेकर रख लिया उसको अपने पास। छोटा सिपाही है, 22 साल का लड़का है, कोई इतनी बड़ी बात नहीं है, लेकिन इससे हमें बातें बहुत सारी पता लग गई है, अंदर मोराल क्या है, अंदर लाशें कितनी पड़ी हुई, कमांडर इनके क्या कह रहे हैं, इनके वेलफेयर कैसी है, लिविंग कैसी है, वो सारा अंदर का जो हम बातें कर रहे हैं किसी वजह से कर रहे हैं ना, कि वो बाकायदा सारी बातें इसमें बताई आके कि हमारा कितना बुरा हाल है अंदर, कि हमारे अफसरों ने मरने के लिए हमें छोड़ दिया, बैकअप कुछ नहीं है हमारे पास संभालने के लिए, और इसके वीडियोस भी आ गई। ये इतनी बड़ी फौज भारत ने पाली हुई है, ये किस लिए पाली हुई है? इकोनॉमिस्ट ने कहा, इकोनॉमिस्ट इतना बड़ा दुनिया का मैगजीन है, उसने कहा कि इंडियन आर्मी के पास ब्रेन ही नहीं है जंग करने के लिए, ये तो सफेद हाथी पाला हुआ है, तो खोपड़ी नहीं है। डायनासोर इतना बड़ा जानवर था, उल्लू को पट्टा खत्म ही हो गया क्योंकि जिंदा रहने का तरीका ही नहीं आता था उसको। ये इंडियन आर्मी का हाल है। इट्स सच ए ह्यूज डायनासोर लाइक नो ब्रेन, इतना सा छोटा सा इसका खरगोश, इतना इसका दिमाग नहीं है। तो व्हाट वी आर सेइंग इज, देखो साइकोलॉजिकली मुसलमानों ने, हम लोगों ने इनके ऊपर 1000 साल हुकूमत की है। 1000 साल सोचिए, कोई छोटा पीरियड नहीं है। 1000 साल हुकूमत करने का मतलब है कि ये भेड़ बकरी और दुबे से भी ज्यादा बेदरत है कि ये स्टैंडिंग ले सकते थे कभी पाकिस्तानी और मुसलमानों के सामने कि ये कहकर कि हम इसके मुकाबले पे कोई बगावत बर्पा करें। फॉर 1000 ईयर्स, एक जनरेशन की हम बात नहीं कर रहे हैं। जब मुसलमानों और पाकिस्तान की बात आती है तो साइकोलॉजिकली दे गो इनटू एन इंफीरियोरिटी कॉम्प्लेक्स। इनका प्राइम मिनिस्टर भंगी था, आप भंगी को जितना मर्जी एजुकेट करके सामने ले आए, ये चाय बेचने वाला भंगी था। कभी ये कॉन्फिडेंट हो ही नहीं सकता दुनिया के सरबराहों के सामने, कॉन्फिडेंट हो ही नहीं सकता मुसलमानों पाकिस्तान के सामने खड़े होकर। वो इसीलिए इसकी जान निकल रही है, एंड दे वांट कि राहील शरीफ को किसी तरह निकाले। लेकिन एक बात हम बताएं, इंडिया की सारी कैलकुलेशन इस पर बेस कर रही है कि राहील जा रहा है, और सारे पेट्रियट्स पाकिस्तान के उनकी तरफ हम ये बात कहते हैं कि देखिए बात सिर्फ इसकी नहीं है, पाकिस्तान में आज कोई काम कॉन्स्टिट्यूशन के मुताबिक नहीं हो रहा। क्या करप्शन जो हो रही है कॉन्स्टिट्यूशन के मुताबिक है, पनामा कॉन्स्टिट्यूशन के मुताबिक है। जो पाकिस्तान के अंदर वायलेशन ऑफ लॉ है, जो दहशतगर्दी सियासी जमातें मिलिटेंट विंग्स बनाए पॉलिटिको, क्या ये कॉन्स्टिट्यूशन के मुताबिक है, लॉ के मुताबिक है? तो ऐसी सूरत में हमें इससे फर्क नहीं पड़ता कतन के जनरल राहील ने क्या बयान दिया था और क्या उन्होंने कहा कि मैं एक्सटेंशन नहीं लूंगा। पाकिस्तानी कौम की तरफ से हम कहते हैं जनरल राहील से, आपकी मर्जी की कोई हैसियत नहीं है। हैसियत पाकिस्तान की है, उम्मत रसूल की है, हमारी आने वाली नस्लों की है, और हैसियत पाकिस्तान के दिफा की है। आप नहीं जा सकते अपना काम खत्म किए बगैर। आप अगर लेकिन ये तो अगर काम खत्म होने में 10 साल लगेंगे तो आप 10 साल तो एक्सटेंशन नहीं दे सकते। बात ये तो एक तसलसल है, जो नए आर्मी चीफ आएंगे वो तसलसल को बरकरार रख सकते हैं। इफ आई एम नॉट रॉन्ग, लेकिन मुशर्रफ साहब तो डिक्टेटर थे, वो तो इक्तदार पर काबिज थे, वो तो और किरदार अदा कर रहे थे। राहील शरीफ साहब ने तो बड़ा बाइज्जत तरीके से इज्जत कमाई, पाकिस्तानी आवाम से मोहब्बत जीती, अपना टेन्योर मुकम्मल किया, एंड देयर इज नथिंग बेटर कि वो अपने जो गिवन टाइम है उस पर रिटायर होकर चले जाते हैं और एक्सटेंशन। तो आप ये दोनों चीजों का कंपैरिजन हम किस तरह से? ये बात कही जा रही है कि मैदान जंग में एक जंग जो फौज लड़ रही है उसका सिपासालार तब्दील कर देने से तो इदारे मजबूत होते हैं। अगर इदारे मजबूत करने हैं तो डकैतों को हटाए ना, एक काबिल सिपासालार को मैदान जंग में क्यों हटाते हैं जिसके नीचे कौम महफूज तस्वुर कर रही है? लेकिन जनाब ये तो एक तरीका है। नवाज शरीफ साहब अगर ये कहें कि मैं बड़े मेगा प्रोजेक्ट्स रन कर रहा हूँ 5 साल, आइन जिसकी इजाजत देता है वो 5 साल में नहीं हुआ तो 2 साल की हमें एक्सटेंशन दे दें, ये भी दिस इज समथिंग दैट्स नोबडी इज गोइंग टू बाय सर। लेकिन आप क्या समझते हैं कि पूरी फौज में अब जो आगे आर्मी चीफ बनेंगे कोई ऐसा सिपा सलार नहीं है जो इसी तसलसल को कायम रख सकेगा? 1 साल की एक्सटेंशन आप देंगे तो 1 साल बाद भी तो राहील शरीफ साहब ने जाना है। एग्जैक्टली, पाक फौज में बड़े काबिल सिपा सलार हैं, कोई शुबे की बात, बहुत काबिल अफसर हैं हमारे, माशाल्लाह बड़े शानदार अफसर हमारे पास मौजूद हैं। लेकिन बात यह कौम उन्हें नहीं जानती।
कौम को जो ट्रस्ट, जो कॉन्फिडेंस जनरल राहील पे है, वो जनरल अशफाक नदीम को नहीं जानते, जनरल बाजवा को, कमर बाजवा, जनरल उसके जनरल जो जुबैर हयात, फाइनेस्ट ऑफिसर्स, नो डाउट अबाउट इट, लेकिन कौम नहीं जानती इनको। और एक सहमी हुई, घबराई हुई कौम जो चारों तरफ से दुश्मन में घिरी हुई है, मायूस है, जिसको किसी तरफ से कोई इंसाफ नहीं मिल रहा। इस सहमी हुई, घबराई हुई कौम को जो कॉन्फिडेंस है राहील के ऊपर, वो दूसरे जनरल्स को कम से कम 2-3 साल लगेंगे बिल्ड करने में, जो राहील को लगे 2-2.5 साल लगे, तकरीबन 3 साल राहील को लगे। पाकिस्तान की आवाम इतना टाइम हमारी कौम के पास नहीं है। ये कॉन्फिडेंस पाकिस्तान की आवाम का सिर्फ जनरल राहील शरीफ साहब पे है या पाकिस्तानी अफवाज पे बहैसियत देखिए, इदारा है? पाकिस्तानी फौज की यही फौज थी, पाक फौज अपने क़यादत के ऊपर अपने सिपह सलार पर चलती है, याद रखिएगा। पाक फौज एक इदारा है, लेकिन इदारे हमेशा सरबराह चलाते हैं, सिपह सलार जो भी आता है अपनी मर्जी लेकर आता है। बात यह है कि इस वक्त जब आप खुद देख रहे हैं कि जंग सरहद पे खड़ी है, बिल्कुल खड़ी हुई है, मतलब एक्चुअली वी आर फाइटिंग राइट नाउ एज वी स्पीक जी, और अंदर जंग हो रही है। और फिर जनरल राहील ने किया क्या? देखिए, शिकायत जो मुझे जनरल राहील से, आपने भेड़ों के छत्तों को छेड़ दिया है, सांपों को सारे बिलों से बाहर निकाल लिया, लेकिन सांपों को खत्म नहीं किया। और ये सारे जहरीले सांप इस वक्त बिखरे हुए हैं, सांपों के सर नहीं कुचले गए। आप जरूर जाएं, जाहिर आई एग्री, लेकिन व्हाट आई एम सेइंग इज, अगर कानून को सख्ती से नाफिज किया जाए तो ये सारे मुकदमात 1 महीने में फैसला हो सकता है। जनरल राहील शुड रिजॉल्व दीज इश्यूज एंड देन हैंड ओवर द आर्मी टू समबडी एल्स एंड गो। इन मुकदमात को खत्म किए बगैर अगर ये गए, मुल्क का भी बेड़ा गर्क, अपने आप को भी रुसवा करेंगे। मैं साफ वार्निंग दे रहा हूं। 2004 में जनरल मुशर्रफ के साथ में आमने सामने बैठा था, जैसे आप और मैं बैठे हैं 2004 में, व्हेन ही वाज अ मिलिट्री डिक्टेटर, जिसे आप कहते हैं, बड़ा स्ट्रांग प्रेसिडेंट था। उस वक्त हमने जनरल मुशर्रफ से कहा था आपके खिलाफ मुकदमे बनेंगे, साजिशें बन रही हैं, कुछ अरसे में आपको हटाने की तहरीक चलेगी और आप आखिर में मुकदमे होंगे। एंड ही कुड नॉट बिलीव इट। 2007 में उनको निकाल दिया गया, एक साजिश, अमेरिकन CIA इंडिया की साजिश थी, उनको हटाया गया वहां से, और उसके बाद जो हशर है वो आपके सामने है, जैसे रेस्ट इज हिस्ट्री। अब यही बात हम आपको जनरल राहील के बारे में बता रहे हैं। इस वक्त पाकिस्तान का महाफिज अल्लाह ने राहील को बनाया। ये बहुत जहरीले सांप है, इनको छोड़ दिया, ये बेड़ा गर्क कर देंगे उम्मत रसूल का भी और पाकिस्तान का भी और आपका भी। जनरल राहील को हम साफ कह रहे हैं, आप नहीं जा सकते जब तक काम खत्म न करें, सांपों को खत्म करें, उम्मत को महफूज करें, फिर जहां मर्जी जाए। एक ब्रेक की जाने बढ़ना है मुझे नाज़रीन, गुफ्तगू का सिलसिला जारी है और इस ब्रेक से जब हम वापस आएंगे मजीद कुछ आम इश्यूज हैं जिन पर बात करेंगे। जनाब ज़ैद हामिद साहब हमारे साथ मौजूद हैं, साथ रहिएगा। जी नाज़रीन, वेलकम बैक। ज़ैद हामिद साहब मेरे साथ मौजूद हैं, गुफ्तगू का सिलसिला जारी है। ज़ैद हामिद साहब, थोड़ा सा यहाँ पर अब जो पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान टेंशन है, अक़वाम मुत्तहिदा, अमरीका, जो बयानात अब तक सामने आ रहे हैं, इस किरदार को आप कैसे देख रहे हैं? और वो जो एक टिल्ट हम देख रहे थे गुज़िश्ता कुछ अरसे से भारत की जानिब था, अब बान की मून भी बड़ा खुल के बात कर रहे हैं पाकिस्तान की हिमायत में, दीगर अमरीकी जो रहनुमा है वो भी पाकिस्तान की हिमायत में बात कर रहे हैं। तो ये सारा मामला, ये आप समझते हैं कि पाकिस्तान की अच्छी सिफारतकारी का नतीजा है, पाकिस्तान ने बड़े बेहतर अंदाज में ये केस बिल्टअप किया, या कुछ और वजह है, या क्या मामला आता है कि पाकिस्तान की सपोर्ट में स्टेटमेंट्स आ रहे हैं, अब इंडिया की सपोर्ट में स्टेटमेंट्स नहीं आ रहे? देखो अरसलान, अल्लाह के फजल से जो इस वक्त पाकिस्तान की पोजीशन है कि इस वक्त दुनिया की जितनी बड़ी सुपर पावर्स हैं सो कॉल्ड, वो पाकिस्तान को बड़ा रिस्पेक्ट कर रही है। चाइना के साथ आपने CPEC एग्रीमेंट साइन किया, रशिया आपके पास आया है, पहली दफा आपकी तारीख में मिलिट्री एग्रीमेंट्स हो रहे हैं, साथ साथ ईरान के वॉरशिप्स आए हैं कि आपके साथ नेवल एक्सरसाइज साथ हो रही है, और अमेरिका भी अफगानिस्तान में है, उसको पाकिस्तान की जरूरत है। उसको पता है कि हम अगर पाकिस्तान को नाराज किया उसने तो उसकी सारी अफगान पॉलिसी जो कुछ भी वो चलाना चाहता है हम उसको ज़िबा करके रख देंगे। तो लिहाजा इस सूरत है। और फिर जो केस इंडिया बिल्ड कर रहा है वो स्ट्रांग नहीं है, इसमें दुनिया के आगे जो इस किस्म की खुराफात बकी हैं इस सो कॉल्ड सर्जिकल स्ट्राइक की, उसका कोई एविडेंस दुनिया के आगे, ये उसी किस्म की सर्जिकल स्ट्राइक है जैसे उसामा बिन लादेन प्रेजेंट कर दिया अमेरिकन ने, एक बकवास तो की लेकिन दिखाया कुछ भी नहीं, देयर इज नो एविडेंस के, और नोबडी बिलीव्स उसामा बिन लादेन वाज एन एबटाबाद। ना अमेरिकन ने कोई लाश दिखाई, समुद्र में उसका जनाजा कर दिया, मतलब एक हवाई बात ऐसी कि जो कोई बेवकूफ आदमी, मतलब व्हाट डू यू थिंक, वेरी इडियट्स और व्हाट, ये इंडियंस कर रहे हैं। इनके इंडियन मीडिया, इनके ऑफिसर्स, इनके जनरल ऑफिसर्स कह रहे हैं कि जी 2 घंटे की स्ट्राइक थी, कह रहा है 4 घंटे की स्ट्राइक की, कह रहा है 7 घंटे की स्ट्राइक की, कह रहा है हमने हेलीकॉप्टर यूज किए, कह रहा है हेलीकॉप्टर यूज ही नहीं हुए, एयर एसेट्स यूज ही नहीं हुए, मतलब दे आर सो ब्लडी इडियट्स के अमेरिकन ने भी कहा है कि जी हमारे हमें कोई जरूरत नहीं है, दैट्स वेयर द प्रॉब्लम वुड बी, जहां पे आपको इंटरनेशनल लेवल पे खेलना पड़ेगा। इंडिया को ज़िबा करना बिल्कुल जायज है, अमेरिकन हैव नो प्रॉब्लम विद दैट एंड वी आर ऑलरेडी डूइंग इट। सर, इस वक्त एक बात जो बड़ी हद तक की जा रही है, एक तरफ तो मैं साख कॉन्फ्रेंस की बात करूंगा जिस तरह 3-4 ममालिक बैकआउट कर गए और उसको मुलतवी करना पड़ा, दूसरी जानिब हम ये बात भी देख रहे हैं कि जब हम अपने हमसाया ममालिक की बात करते हैं तो कहा जाता है कि अगर पाकिस्तान के 4 हमसाए हैं
ایک آپ کا دوست ہے اور 3 کے ساتھ آپ کے اتنے اچھے تعلقات نہیں، اور ان 3 کا اپنی جگہ نیکسس موجود ہے، تو پاکستان کو بھارت آئسولیٹ کرتا جا رہا ہے، پاکستان بڑی حد تک آئسولیٹ ہو رہا ہے، اس پر کیا کامنٹ کریں؟ ٹھیک ہے، بات درست ہے، انڈیا ہمارے خلاف ہے، بالکل ٹھیک ہے، انڈیا کے ساتھ تو جنگ ہے، افغانستان کی حکومت کو وہ ہمارے خلاف کر دیے، ایران کے ساتھ ہاسٹائل ریلیشن شپ، جنگ ہماری نہیں ہے لیکن ایک ٹینشن ہے، ایک دوری پیدا ہو گئی ہے جی، اور اس کی وجہ نواز شریف خود ہے، کیونکہ یہ سعودی عرب سے زیادہ نزدیک تھے، جب سعودی عرب سے نزدیک تھے تو ایران سے دور ہو گئے، ظاہر ہے وہ دونوں ساتھ ساتھ نہیں چلا سکتے ہیں، یہ کھوپڑی تو ان میں نہیں ہے کہ یہ بیلنس کر سکیں ریلیشن شپ کو، تو لیکن ایران کی سرحد پہ ہم نے کوئی فوجیں نہیں لگائی ہوئی، وہاں پہ ٹھوٹا ہوتی رہتی ہے چھوٹی موٹی، ان کے وہ چیز کرتے ہیں دہشت گردوں کو یا چیز کرتے ہیں ڈرگ سمگلرز کو یا جند اللہ کے لوگ آپس میں چلتی رہتی معمولی، دیٹس نتھنگ، ہم نے کوئی فوج نہیں ہماری، وی ہیو نو آرمی، ناٹ اے سنگل ریگولر آرمی ٹروپ آن دی ایران بارڈر، لیکن یہ دوری ہو گئی ہے، اس کو قریب کرنا، لیکن دوری قریب کرنے کے لیے بھی اگین فوج نے انیشیٹو لیا، جب یہ ان کے وارشپس آئے نیوی کے ساتھ ایکسرسائز کرنے کے لیے، فوج کر رہی ہے اپنے لیول کے اوپر، حکومت نہیں کر رہی۔ تو جہاں تک کابل حکومت کا تعلق ہے اور بنگلہ دیش کا تعلق ہے، آپ کو پتا ہے کہ دونوں میں پاپٹ گورنمنٹس ہیں، جو بنگلہ دیش کی عوام، بنگلہ دیش ہمارے لیے امپورٹنٹ بھی نہیں ہے، سچی بات ہے، وہ جو مرضی کرتے رہے، لڑے ہم سے، گالیاں دیں، ہمیں کوئی فرق نہیں پڑتا، ہم ان کی گالیوں کی رینج سے بھی باہر ہیں، ان کی پالیسی اسٹریٹجی کی رینج سے باہر ہیں، اتنی بڑی سپر پاور ہے کہ ہمیں فرق ہی کوئی نہیں پڑتا ان سے۔ جہاں تک رہ گیا افغانستان کا، تو افغانستان کے ساتھ ہماری جنگ پچھلے جب سے یہ کمیونسٹ حکومت آئی، جیسے کہا کہ سوائے وہ افغان طالبان کے پیریڈ کے، ہم ان کے ساتھ حالت جنگ میں 1979 سے ہیں، جب سوویت یونین جب داخل ہوا تھا، ریفیوجیز ابھی تک ہیں، مہاجر یہاں پہ یوز ٹو دیٹ تھنگ، دیٹس نتھنگ نیو ان اٹ، لیکن نیو فیکٹر جو صرف ایڈ ہو رہا ہے کہ اب انڈین براہ راست اپنی پریزنس وہاں رکھے ہوئے، باقاعدہ وہ آئیسس کو تیار کر رہے ہیں، ٹی ٹی پی کو بنا کے بھیج رہے ہیں، اینڈ ناؤ ایز اے میٹر آف پالیسی ہمیں افغانستان میں کلین اپ آپریشنز کرنے ہیں، سپورٹ کرنے کی ضرورت ہے، افغان طالبان کر لیں گے یہ کام، حقانی افغان طالبان، ان کو پھر ہم سیریسلی ڈپلوائے کریں انڈیا کے خلاف، بے شک آپ امریکن تو نیٹو کے خلاف نہ کریں، لیکن انڈیا کے خلاف تو ہم کریں گے، وی ول ڈو دیٹ، اور آپ دیکھیں گے انشاءاللہ کہ آنے والے وقتوں میں آپ کو انڈیا کی لاشیں افغانستان سار کانفرنس کا ملتوی ہونا کوئی فرق نہیں، سار کی حیثیت ہی کوئی نہیں، اٹس اے ڈیڈ آرگنائزیشن اینی وے، اس کی سگنیفیکینس یہ نہیں ہے کہ اتنے ممالک پاکستان آنے سے انکار کر دیتے ہیں، یہ نہیں ایک معاملہ، بات یہ کہ کوئی امٹیریل ہے نا، سارک میں ہے کیا، مطلب کہ بنگلہ دیش کوئی حیثیت ہے اس کی، نیپال انفارچونیٹلی، افغانستان، تب سارک از ایکچولی پاکستان اینڈ انڈیا، اینڈ اف یو آر ناٹ ٹاکنگ ٹو ایچ ادر، باقی ملکوں کا آنا نہ آنا، بیٹھنا نہ بیٹھنا، سارک میں پہلے کیا اچیو کیا ہے اس میں، واٹ ہیو وی اچیوڈ ان سارک ان دی لاسٹ سو مینی ڈیکیڈ دیٹ اٹ ہیز بین فارمڈ، نتھنگ، جسٹ ویسٹ آف ٹائم، اچھا یہ کینسل ہو گئی، فارغ ہمارے کچھ پیسے ٹکٹ کے بچ گئے اور کیا۔ ٹھیک ہے سر، کمنگ ٹوورڈ سی پیک، دیٹ از ویری امپورٹنٹ فار پاکستان اینڈ فار پاکستان's فیوچر، جب ہم بات کرتے ہیں، اور اصل اس وقت بڑی حد تک جو کھٹک رہا ہے دیگر ممالک کو، بالخصوص بھارت کو، وہ سی پیک ہے اور پاکستان کی جو ترقی جس کی ہم بات کرتے ہیں، سی پیک کا مستقبل آپ کیا دیکھتے ہیں اور کہاں تک دیکھتے ہیں؟ فوج نے اس کی بھی ضمانت گارنٹی لی ہوئی ہے کہ وہ سیکیور کریں گے، راحیل شریف صاحب اس پر بھی بڑے پیانات دیتے رہے، گلگت بلتستان بھی گئے حال ہی میں، ڈو یو تھنک ایز لانگ ایز یہ بھی فوج کے ہاتھ میں ہے تو ایک سیکیور پروجیکٹ ہے اور اسی طرح ایگزیکیوٹ ہو سکے گا جس طرح ہم سوچتے ہیں یا دیکھ رہے ہیں؟ دیکھو سی پیک کا جہاں تک تعلق ہے نا، یہ پاکستان عوامی نے تو ایک اسٹریٹجک ڈیسیشن اس پہ لیا ہے کہ ہر قیمت پہ ہم اس کو بنائیں گے بھی، ہم اس کی حفاظت بھی کریں گے، اور یہ ایک پورے خطے کے لیے، آنے والی نسلوں کے لیے ایک ہمارا گیم چینجنگ ایک پروجیکٹ ہے، اور اس کی وجہ سے شروع میں بہت ساری طاقتیں اس کو روکنے کی کوشش کریں گی، لیکن جب بن جائے گا تو وہ خود آ کے اس میں شامل ہونے کی بات بھی کریں گی کہ اب بن ہی گیا تو ہم اس میں سے پھر، جیسے آپ دیکھ رہے ہیں کہ ایران بھی اب جوائن کرنا چاہ رہا ہے، گلف کے ملک بھی کہہ رہے ہیں کہ جی ہم بھی آ جاتے ہیں، اخراج اپنے سیریس ہے تو، کیونکہ ہوا کیا ہے کہ ابھی تک آپ نے سی پیک کی پوری پاکستانی قوم سے ہم کہتے ہیں، پوچھ لیں کسی سے پوچھ لیں کہ کیا آپ کو ابھی تک ٹرمز اینڈ کنڈیشنز پتہ ہیں سی پیک کی کیا ڈیسائیڈ، بہت ابہام ہے چیزیں، کچھ بھی نہیں پتا نا، آپ کو یہی نہیں پتا کہ کتنے انڈسٹریل اسٹیٹس بنیں گے، انڈسٹریل سائٹس کہاں کہاں بنیں گی، روٹس کیا کیا ہوں گے، اس کے اندر کون کون سے پروجیکٹس یہاں لگیں گے، چائنا نے کیا پروپوزل دیا تھا، ہم نے کیا کاؤنٹر پروپوزل دیا ہے، پاکستان سے کون سی باڈی ہے جو سی پیک پہ نیگوشیٹ کر رہی ہے چائنا سے، یہ سب خفیہ ہے، نوبڈی نوز، تو اسی سے اندازہ کر لیجئے کہ سی پیک کے معاملے پہ کتنی کنفیوژن ہے، بیکاز ڈیسیژن یہاں ہے ہی نہیں، کنفیوژن اس لیے ہے کہ ڈیسیژن نہیں ہے، چائنا یہ چاہ رہا تھا کہ سنکیانگ میں انڈسٹریز لگیں اور پاکستان سے صرف یہ چیزیں گزرا کریں، ہم یہ ڈیمانڈ کر رہے ہیں کہ انڈسٹریز بلوچستان میں لگیں، فرنٹیئر میں لگیں، انڈسٹریز پاکستان میں لگیں، اور یہاں پہ انڈسٹریل پارکس، انڈسٹریل سٹیز بنے اور جابز ہمارے لوگوں کو ملیں، تو یہ ابھی تک نواز شریف حکومت نے آپ کو نہیں بتائی ہے یہ بات، اس کے اوپر بحث ہو رہی ہے، اس کے اوپر آرگومنٹس ہو رہے ہیں، اور لیکن جو بڑا کام ہے گوادر کا بننا، سڑکوں کا بننا، وہ چل رہا ہے بے شک، لیکن جو اصل کام ہے کہ جی شرائط کیا ہیں، کیا ہم ان کو صرف روٹیاں کھلائیں گے اور ان کے بسوں میں، ٹائروں میں، ان کے ٹرکوں میں پنچر لگائیں گے، یا ہمارے لاکھوں بچوں کو جابز ملیں گی اور ٹیکنالوجی ادھر ٹرانسفر ہوگی، اس پہ ابھی کوئی ڈیسیژن نہیں ہے، اور یہ حکومت ظاہر ہے نواز شریف کا کام تھا، کیوں خفیہ رکھ کے بیٹھے ہوئے ہیں، کیوں نہیں بتاتے قوم کو، لیکن آپ قوم کو نہیں بتا رہی ہے،
تو دس از واٹ آئی یہ ابہام نہیں رہنا چاہیے, چیزوں کو واضح ہونا چاہیے. تو واضح تو نہیں کریں گے یہ کبھی, کیونکہ واضح کر دیں گے تو ان کا سریا کیسے بکے گا. ٹھیک, ٹورڈز اینڈ سر میں اب کل کا جو خان صاحب کا خطاب تھا اس کے حوالے سے جاننا چاہوں گا. اب وہ محرم کے بعد اسلام آباد کو سیل کرنے کی بات کر رہے ہیں اور ابھی تک ان کے پلانز واضح نہیں ہیں, تاریخ کا اعلان انہوں نے نہیں کیا. کیا دیکھتے ہیں آئندہ آنے والے 2 مہینوں کو, آپ کس حد تک کروشل دیکھتے ہیں؟ ویری ڈس اپوائنٹڈ ود عمران, آئی ول بی ویری آنیسٹ. ڈاکٹر طاہر القادری سے تو وہ تو پوری قوم ہی مایوس ہوئی, وہ تو چھوڑ کے ہی چلے گئے ملک و قوم کو اس وقت جب سب سے زیادہ پریشر بلڈ کرنے کا ٹائم تھا, اینڈ بیٹل فیلڈ میں چھوڑ کے چلے گئے. اور عمران از ٹوٹلی انڈیسائسو, فیصلہ ہی نہیں کر پا رہا کہ ہم نے کیا کرنا ہے. بات یہ ہے کہ اگر آپ نے پریشر بلڈ کرنا ہے اسلام آباد میں تو اس وقت کرے نا کہ جب الیکشن کمیشن میں آپ کی پٹیشن لگی ہوئی ہے, سپریم کورٹ میں آپ کی پٹیشن جو ہے وہ داخل ہو گئی ہے. دس از دا ٹائم ٹو ایکچولی کم ٹو دا سپریم کورٹ اینڈ سے کہ جی ہماری پٹیشن سنیں, اور آپ پریشر بلڈ کریں حکومت کے اوپر کہ اب تمہیں ہم ادھر ادھر نہیں بھاگنے دیں گے, اب کیسز لگیں, اب لیگل کیسز سنے جائیں گے اور جلدی سنے جائیں گے. اکتوبر از دا ڈیسائسو منتھ, یاد رکھیے گا. جس نے اکتوبر استعمال کر لیا اچھے طریقے سے, اگر جنرل راہیل نے اور پاکستان آرمی نے ان دہشت گردوں کو پکڑ کر سزائیں دلوا دی, وہ سارے کیسز جو کہ کھول دیے ہیں, انہوں نے بھیڑوں کے چھتے کو چھیڑ دیا, سانپوں کو جو دموں سے پکڑ کے بلوں سے باہر نکالا لیکن سر نہیں کاٹا, اگر یہ سارے سر کاٹ دیے انہوں نے تو نومبر میں آپ سکون سے نگلا سپہ سالار آ بھی جائے گا. بہت شکریہ ادا کرنا چاہوں گا جناب زید حامد صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. ناظرین, گفتگو آپ نے زید حامد صاحب کی سنی. آج کے پروگرام سے اتنا ہی. ارسلان خالد کو اجازت دیجیے, اللہ نے کے بعد.